अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरे साथ मलिक शुएब इकबाल साहब मौजूद हैं। सुप्रीम कोर्ट के सामने आज मुख्तलिफ सियासी जमातें जिनको PDM कहते हैं मुज़ाहरा करने जा रही हैं, तो इनसे पूछते हैं क्या ये अच्छी रवायत है कि नहीं कि सुप्रीम कोर्ट के सामने मुज़ाहरा किया जाए कि नहीं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें जी, सबसे पहले तो एक चीज़ जो है ये बहुत ज़्यादा तशवीशनाक है। PDM जमातें वो जमातें हैं जो कि हुकूमती इत्तेहाद है और हुकूमत का हिस्सा हैं, और हुकूमत की तरफ से एहतजाज करना या हुकूमत की तरफ से आप कह दें कि सुप्रीम कोर्ट के फ़ैसले को ना मानना, ये समझ से बालातर है। मतलब ये आप सोचें कि हम क्या मैसेज दे रहे हैं। हम जो दीगर ममालिक हैं उनको क्या मैसेज दे रहे हैं। हुकूमत आइन को नहीं मानती, हुकूमत सुप्रीम कोर्ट को नहीं मानती, हुकूमत कानून को नहीं मानती। ये वाले जो मामलात हैं, ख़ास तौर पे सुप्रीम कोर्ट के सामने वैसे भी धरना देना, एहतजाज करना, ये मुनासिब नहीं है, और ख़ास तौर पे हुकूमत की तरफ से और PDM की तरफ से मेरे ख़्याल में बहुत ही नामुनासिब बात है और बहुत ही गैर कानूनी, गैर आइनी, और ये अमल जो है ये हमारे मुल्क को तबाही की तरफ लेके जा रहा है। और ये जो मैसेज है जो इस टाइम पे PDM या हुकूमती इत्तेहाद दुनिया को दे रहा है, वो ये बता रहा है कि हमारे पास ना कोई कानून है और ना कोई आइन है, और ना हम किसी कानून को मानते हैं ना किसी आइन को मानते हैं। नाज़रीन, मेरे साथ मौजूद हैं मैडम रज़वाना राजा, मरूफ कानूनदान हैं। तो इनसे तासरात लेते हैं कि जो आज PDM की तरफ से सुप्रीम कोर्ट के सामने मुज़ाहरा हो रहा है, क्या ये अच्छी रवायत है कि नहीं। देखिए, सुप्रीम कोर्ट तो एक आला अदालत है आपके मुल्क की। अगर सुप्रीम कोर्ट का फैसला आप नहीं मानेंगे, कोई भी लीडर है, कोई भी सियासी जमात है, अगर वो खुद जिसको पूरी जो 23 करोड़ अवाम है वो आइडियलाइज करती है, उनकी तकारीर सुनती है, उनकी प्रेस कॉन्फ्रेंसेस सुनती है, और उनका बहुत बड़ा जो है ना वो एक जमात का जिसे बोलते हैं कि फॉलोअर्स हैं, तो अगर वो नहीं मानेगी तो फिर आप अपनी आवाम से कैसे एक्सपेक्ट करेंगे कि वो आपकी अदालतों की इज्जत करेंगे, आपकी अदालतों के फैसलों को मानेंगे, आपके आइन की या आपके कानून की इज्जत करेंगे, या कानून को मानेंगे, या कानून के ऊपर अमल करेंगे। तो मेरे ख्याल में तो ये एक बहुत गलत रवायत है। अगर आप किसी फैसले के खिलाफ हैं, आप किसी शख्सियत के खिलाफ नहीं हो सकते, किसी अदालत के खिलाफ नहीं हो सकते। हम रोज़ाना अपीलें दायर करते हैं, हम रोज़ाना अदालतों के फैसलों के खिलाफ आला अदालतों में जाते हैं, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि हम अदालतों के खिलाफ जाते हैं, हम उनके फैसलों के खिलाफ जाते हैं। तमाम जजेस हमारे लिए इंतहाई काबिल एहतराम हैं, हमारे लिए इंतहाई मुअज़्ज़िज़ हैं, और ये एक बहुत गलत रवायत है। अगर आज ये एहतजाज करेंगे तो कल अवाम भी इन अदालतों को नहीं मानेगी, चाहे वो नून लीग की हो, चाहे वो PTI की अवाम हो, चाहे वो किसी भी जमात की हो। तो मेरे ख्याल में तो ये एक बहुत गलत रवायत है कि आप एक आला अदालत के आला और मुअज़्ज़िज़ जज के खिलाफ जो है ना वो एहतजाज कर रहे हैं। सुप्रीम कोर्ट के सामने आज मुख्तलिफ जमातें जो हैं PDM की शक्ल में मुज़ाहरा करने जा रही हैं। मेरे साथ मौजूद हैं मरूफ कानूनदान एडवोकेट सुप्रीम कोर्ट शेख एसमुद्दीन। इनसे पता करते हैं कि क्या इस तरह का मुज़ाहरा सुप्रीम कोर्ट के सामने एक अच्छी मिसाल है या नहीं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें, PDM बहुत सारी जमातों का मजमूआ है, जिसमें पाकिस्तान पीपल्स पार्टी भी है, नून लीग भी है, ANP भी है, और मौलाना साहब फजलुर रहमान साहब की जमात जमीयतुल इस्लाम भी है। मौलाना साहब एक बहुत मुदब्बर किस्म के पुराने सियासतदान हैं, और उन्होंने सियासत के इन्स और आउट्स देखे हुए। इससे पेशतर एक मुजाहरा किया था, कराची से वो इस्लामाबाद तक आए थे, तो एक बात बड़ी वाज़ेह थी कि उनका मुजाहरा निहायत पुरअमन था, और उसमें एक गमला तक नहीं टूटा था। अब जो मुल्क के मौजूदा हालात हैं, इसमें ज़रूरी था कि मौलाना बाकी जमातों के मशवरे से इस बात को अगर मुअत्तल कर देते कुछ अरसे के लिए तो ये बेहतर था। लेकिन अब अगर उन्होंने ये फैसला कर लिया है, ये ठान लिया है कि वो अपना प्रोटेस्ट करेंगे और सुप्रीम कोर्ट के सामने करेंगे, तो एक बात जो है वो मद्देनज़र रखनी चाहिए कि
ایک تو پرامن ہونا چاہیے، احتجاج آئینی اور قانونی حق ہے۔ اصل میں یہ روایت سپریم کورٹ کی حمایت میں جلوس نکلنا یا اس کے اگینسٹ جلوس نکالنا یہ کوئی بہتر روایت نہیں ہے، لیکن آپ نے دیکھا کہ اس سے پیشتر عمران خان نے باقاعدہ ملک میں کال دی کہ سپریم کورٹ کے ساتھ اظہار یکجہتی کیا جائے۔ اسی وقت چیف جسٹس صاحب کو اس بات سے منع کر دینا چاہیے تھا، اور لیکن اگر انہوں نے کوئی غلطی کی ہے یا ان کی جو ایک وتیرہ ہے یا جو تاریخ ہے تو وہ ان کی ہے۔ ہمیں ان حالات میں، جبکہ یہ آلریڈی حکومت میں بھی موجود ہے اور لوگوں کو اس وقت بڑے سنگین مسائل کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے، لارنسنس ہے۔ دیکھیں پچھلے گزشتہ 4 دنوں میں اگر آپ دیکھیں تو اربوں روپے کی پراپرٹی جلائی گئی ہے۔ قائد اعظم تو جناح ہاؤس کو بخشا نہیں کیا گیا ہے، کور کمانڈر ہاؤس نہیں بخشے گئے ہیں۔ ہمارے شہیدوں جنہوں نے اس ملک کی سرزمین کے لیے قربانیاں دی ہیں، نشان حیدر لیے ہیں، ان کی تصویروں کو پھاڑ کر پھینک دیا گیا ہے۔ طیاروں کو ایم اے معلم کا جو یادگار طیارہ تھا اس کو جلا دیا گیا ہے۔ ان حالات میں سمجھتا ہوں کہ بہتر ہوتا کہ اگر یہ معطل کر دیا جاتا، کچھ عرصہ کے لیے اس کو جو ہے التوا میں رکھا جاتا، لیکن اب بھی اگر وہ کوئی اپنی بات کنوے کرنا چاہتے ہیں سپریم کورٹ تک تو وہ آئین قانون کے دائرے میں رہ کر اور پرامن رہ کر اگر یہ احتجاج کریں، اب کیونکہ انہوں نے کر لیا ہے اس سے تو اب وہ انحراف ہو نہیں سکتا۔ میرے خیال کے مطابق یہ موجودہ حالات کے پیش نظر اس کو کچھ عرصہ التوا میں ہونا چاہیے تھا، لیکن اب بھی کوئی اگر وہ کریں مظاہرہ یا اپنا کوئی پولیٹیکل یا سیاسی یا آئینی حق استعمال کرنا چاہتے ہیں۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ اصل میں تمام ادارے، پارلیمنٹ، ایگزیکٹو، سپریم کورٹ، وکلاء برادری اور تمام ادارے اس وقت تقسیم ہو چکے ہیں۔ ضرورت اس امر کی ہے کہ ان تمام کو ایک پیج پر لانا چاہیے ملک کی حالات کے پیش نظر، جبکہ آپ کی اکنامیکل کنڈیشن بھی انتہائی خطرناک ہو چکی ہے۔ آئی ایم ایف کوئی امداد نہیں کر رہا ہے، خارجہ پالیسی کچھ محاذوں پر کامیابیاں ہوئی ہیں، مثلا سی پیک کا اور چائنا اور رشیا بلاک کے ساتھ، اور پھر سعودی عرب سے اور یو اے ای سے کسی طور پر بہتر تعلقات کی ایک روشنی نظر آ رہی ہے، لیکن اب بھی میں سمجھتا ہوں کہ تمام سیاستدانوں کو، تمام وکلاء برادری کو، تمام اداروں کو ایک پیج پر بیٹھ کر اس ملک کے مفاد کے لیے، انا پرستی یا ذاتی شخصیت کو قداور بنانے کے لیے یا اپنا پولیٹیکل ایجنڈا آگے کرنے کے لیے یا غیر ملکی طاقتوں کا اعلی کار بننے کے لیے، اگر آپ شبیر صاحب ماشاءاللہ آپ کا بہت حالات پر نظر ہے، ان دنوں میں اگر آپ انڈیا ٹی وی کے پروگرام دیکھیں تو شرم سے سر جھک جاتا ہے۔ وہ جو کچھ پاکستان کے خلاف کرنا چاہتے تھے اس میں ناکام ہوئے، تو اب وہ شادیانے بجا رہے ہیں کہ ہم نے وہ کام نہیں کر دکھایا جو ان کی اپنی سیاسی جماعتوں نے کر دکھایا ہے۔ تو ان حالات میں تھوڑا سا عقل و شعور سے، افکار سے اور ملکی حالات کے پیش نظر، ملک کی معیشت کے پیش نظر، ملک کی لاونس کے پیش نظر، نوجوانوں کے مسائل کے پیش نظر ہمیں اس وقت قومی یکجہتی کی ضرورت ہے، اور اس کے لیے یہ رول سیاستدان ہی ادا کر سکتے ہیں۔ ناظرین، شیخ اسن الدین صاحب نے بہت ہی اچھے خیالات کا اظہار کیا ہے، اور قومی یکجہتی پہ ہم سب کو اکٹھا ہونا چاہیے، یہ بہت ضروری ہے ہمارے لیے۔ اسی کے ساتھ مجھے اٹک ٹوڈے نیوز کو ان کے چیمبر سے اجازت دیجیے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔